अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज मैं आपके सामने नमाज़ों की नीयतों का तरीक़ा बताने वाला हूँ। बहुत सारे लोगों को नमाज की नीयत करना नहीं आता है। मैंने कई वीडियोज़ इसके ऊपर बनाए हैं और उसमें ये बताया है कि नमाज की नीयत दिल के इरादे का नाम है, या किसी भी चीज़ की नीयत जो करते हैं तो नीयत दिल के इरादे का नाम है। आपने जो दिल में इरादा किया उसी चीज़ का नाम नीयत है। ज़बान से बोलना मुस्तहब है। जैसे कि आपने नमाज ज़ोहर पढ़ने के लिए आप निकले, तो आप जो निकले हैं, आपने जो इरादा किया है ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने का, इसी इरादे का नाम नीयत है। अब ज़बान से बोलना मुस्तहब है तो बेहतर है कि ज़बान से बोल ले। तो अब उसका तरीक़ा क्या होगा वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, 5 वक्त की नमाज हर मुसलमान आकिलो बालिग के ऊपर वाजिब है, फ़र्ज़ है, हर एक को पढ़ना ज़रूरी है। तो नमाज़ें 3 तरह की होती हैं, एक तो सुन्नत है और फ़र्ज़ है और नफ़ल है। तीनों की नीयतें किस तरह करनी है ये मैं आपको बताने वाला हूँ, और इंशाअल्लाह आपके स्क्रीन पर भी वो नीयतें नज़र आएंगी। हिंदी और उर्दू और इंग्लिश में आप उसको देख सकते हैं, और डिस्क्रिप्शन में पूरी नीयतें हिंदी के अंदर लिखी हुई आएंगी। आप उसमें देख करके, पढ़ करके भी आप याद कर सकते हैं, और वरना आप इस वीडियो को पॉज कर करके सिर्फ हमारे साथ दोहरा लें तो आपको तमाम नियतें याद हो जाएंगी। नियतों का तरीका कोई ज़्यादा अलग अलग नहीं है, तमाम नमाज़ों का एक ही जैसा है। चंद लफ्ज़, एक हर्फ कहीं कहीं पे बदलना पड़ता है, बाकी नियतें सेम हुआ करती हैं। जैसे कि फजर में 4 रकात नमाज होती है, 2 रकात सुन्नत और 2 रकात फ़र्ज़। तो पहले सुन्नत की नियत करनी है। नियत इस तरह करेंगे, नियत करता हूँ मैं 2 रकात नमाज फ़जर की सुन्नत, वास्ते अल्लाह के, मुँह मेरा काबा शरीफ की जानिब, अल्लाहु अकबर कह के हाथ बांध लें, और उसके बाद पूरी नमाज आप अदा करें। नमाज का तरीका आपको अगर नहीं आता है तो मैंने मर्दों के लिए भी और औरतों के लिए भी बहुत ही बेहतरीन वीडियो बनाए हैं दोस्तों। आप उससे नमाज का पूरा डिटेलिंग तरीका सीख सकते हैं, मर्दों को किस तरह पढ़ना है और औरतों की नमाज में क्या फ़र्क है, ये तमाम बातें मैंने उसमें बयान कर दी है। तो यहाँ मैं आपको सिर्फ नियतें सिखाने वाला हूँ। तो ये आपने सुन्नत की नियत कर ली। अब फ़र्ज़ की नियत आप इस तरह करें कि नियत करता हूँ मैं 2 रकात नमाज फ़जर की फ़र्ज़, वास्ते अल्लाह के, मुँह मेरा काबा शरीफ की जानिब, अल्लाहु अकबर। अगर मर्द हजरात इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं तो नियत इस तरह करेंगे कि नियत करता हूँ मैं 2 रकात नमाज फ़जर की फ़र्ज़, वास्ते अल्लाह के, पीछे इस इमाम के, मुँह मेरा काबा शरीफ की जानिब, अल्लाहु अकबर। यानी पीछे इस इमाम के का लफ्ज़ है बढ़ा देना। तो वो नियतें आपकी हो गई, एक तो सुन्नत की नियत और दूसरे फ़र्ज़ की नियत। अब ये ज़ोहर की रह गई। तो ज़ोहर में कुल 12 रकात नमाजें होती हैं, 4 रकात सुन्नत, 4 रकात फ़र्ज़, 2 रकात फिर सुन्नत और फिर 2 रकात नफ़ल। तो आप सुन्नत की नियत बिल्कुल उसी तरह करेंगे जिस तरह आपने फ़जर की नमाज की नियत की है। सुन्नत वहाँ पे फ़जर की जगह पे ज़ोहर बोल देना है। नियत करता हूँ मैं या नियत करती हूँ मैं 4 रकात नमाज ज़ोहर की सुन्नत, वास्ते अल्लाह के, मुँह मेरा काबा शरीफ की जानिब, अल्लाहु अकबर। फ़र्ज़ की नियत भी इसी तरह करेंगे। नियत करता हूँ मैं 4 रकात नमाज ज़ोहर की फ़र्ज़, वास्ते अल्लाह के, मुँह मेरा काबा शरीफ की जानिब, अल्लाहु अकबर। अगर इमाम के पीछे पढ़ रहे हैं तो पीछे इस इमाम के बढ़ा लें। फिर 2 रकात सुन्नत की नियत इस तरह करें कि नियत करता हूँ मैं 2 रकात नमाज ज़ोहर की सुन्नत, वास्ते अल्लाह के, मुँह मेरा काबा शरीफ की जानिब, अल्लाहु अकबर। फिर नफ़ल की नियत भी इसी तरह करें, सिर्फ इसमें लफ्ज़ नफ़ल बढ़ा दें कि नियत करता हूँ मैं 2 रकात नमाज ज़ोहर की नफ़ल, वास्ते अल्लाह के, मुँह मेरा काबा शरीफ की जानिब, अल्लाहु अकबर। तो ये हो गए 12 रकात की नियतें। अब असर में 8 रकात होती हैं, 4 रकात सुन्नत और 4 रकात फ़र्ज़। तो 4 रकात सुन्नत की नियत इस तरह करें, नियत करता हूँ मैं या नियत करती हूँ मैं 4 रकात नमाज असर की सुन्नत, वास्ते अल्लाह के, मुँह मेरा काबा शरीफ की जानिब, अल्लाहु अकबर। फिर फ़र्ज़ की नियत इस तरह करें कि नियत करता हूँ मैं 4 रकात नमाज असर की फ़र्ज़, वास्ते अल्लाह के, मुँह मेरा काबा शरीफ की जानिब, अल्लाहु अकबर। उसके बाद ये असर की हो गई। अगर इमाम के पीछे कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं तो इमाम के पीछे इस इमाम के लफ्ज़ बढ़ा दें। फिर मगरिब की नमाज में पूरे 7 रकात नमाज होती है, पहले 3 फ़र्ज़, फिर 2 रकात सुन्नत और फिर 2 रकात नफ़ल। तो पहले फ़र्ज़ की नियत आप इस तरह करें, नियत करता हूँ मैं 3 रकात नमाज मगरिब की फ़र्ज़, वास्ते अल्लाह के,
منہ میرا کعبہ شریف کی جانب اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھ لیں۔ پھر 2 رکعت سنت کی نیت اس طرح کریں، نیت کرتا ہوں میں 2 رکعت نماز مغرب کی سنت واسطے اللہ کے، منہ میرا کعبہ شریف کی جانب اللہ اکبر۔ پھر نفل کی نیت اس طرح کریں کہ نیت کرتا ہوں میں 2 رکعت نماز مغرب کی نفل واسطے اللہ کے، منہ میرا کعبہ شریف کی جانب اللہ اکبر۔ اور عشاء میں کل 17 رکعت نمازیں ہوتی ہیں، 4 پہلے سنت، پھر 4 رکعت فرض، اور پھر 2 رکعت سنت، پھر 2 رکعت نفل، اور پھر 3 رکعت واجب الوتر، اور اس کے بعد پھر 2 رکعت نفل۔ تو جس طرح آپ نے پہلے نیتیں کی ہیں بالکل اسی طرح آپ کو نیتیں کرنی ہے کہ نیت کرتا ہوں میں 4 رکعت نماز عشاء کی سنت واسطے اللہ کی، منہ میرا کعبہ شریف کی جانب اللہ اکبر۔ اور اس کے بعد فرض کی نیت بھی اسی طرح کریں، نیت کرتا ہوں میں 4 رکعت نماز عشاء کی فرض واسطے اللہ کی، منہ میرا کعبہ شریف کی جانب اللہ اکبر۔ پھر 2 رکعت سنت کی نیت کریں، پھر اسی طرح 2 رکعت نفل کی نیت کر لیں۔ واجب الوتر میں بھی اسی طرح نیت کریں، نیت کرتا ہوں میں 3 رکعت نماز عشاء کی واجب الوتر، اس طرح نیت کریں، نیت کرتا ہوں میں 3 رکعت نماز عشاء کی واجب الوتر واسطے اللہ کے، منہ میرا کعبہ شریف کی جانب اللہ اکبر۔ اور اس کے بعد پھر 2 رکعت نفل کی نیت بھی ویسے ہی کر لیں جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے۔ تو دوستو آپ نے تمام نمازوں کی نیتوں کا طریقہ آپ نے سماعت فرما لیا ہے کہ کس طرح نمازوں میں نیتیں کی جاتی ہیں۔ بالکل کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے، آپ عربی میں بولنا چاہیں تو عربی میں بول لیں، آپ اگر اردو میں بولنا چاہیں تو اردو میں بول لیں۔ نیت کسی بھی زبان میں کی جا سکتی ہے، ہندی میں، انگلش میں، بلکہ کنڑا میں، جو زبان بھی آپ کو آتی اس زبان میں نیت کی جا سکتی ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ عربی میں اگر آپ یاد کر سکتے ہیں تو عربی میں یاد کر لیں، بہت ہی اچھی بات ہوگی۔ نویت ان اصلی للہ تعالی رکعتی الصلاۃ الفجر فرض اللہ تعالی متوجہا الی جہت الکعبۃ الشریفۃ اللہ اکبر۔ اتنا آپ کو پڑھنا ہے۔ اگر یہ آپ کو عربی میں پڑھنے نہیں آتا ہے، مشکل لگتا ہے، تو آپ آسانی سے اردو، ہندی، انگلش کسی بھی زبان میں آپ بول سکتے ہیں۔ البتہ نماز جو ہے وہ پوری کی پوری عربی زبان میں ہی پڑھنی ہے، الحمدللہ، اور اس کے بعد کوئی سورت، اس کے بعد تسبیحات، اس کے بعد تکبیر انتقالات، یہ جتنی بھی چیزیں پڑھی جاتی ہیں یہ سب کی سب آپ کو عربی میں پڑھنی ہوتی ہے۔ نماز کسی اور زبان میں نہیں پڑھی جا سکتی ہے، نیتیں کسی اور زبان میں کی جا سکتی ہے۔ نماز کے بعد جو دعا مانگتے ہیں وہ دعا بھی کسی بھی زبان میں مانگی جا سکتی ہے، عربی میں ہی مانگنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ لیکن نماز جو ہے وہ عربی زبان میں جس طرح ہے، جس طرح ہمارے رسول نے پڑھا ہے اسی طرح ہمیں پڑھنا ضروری ہے۔ اس میں کوئی اور زبان میں آپ تلاوت نہیں کر سکتے ہیں، کسی اور زبان میں آپ تسبیحات نہیں پڑھ سکتے ہیں، جس زبان میں میرے نبی نے پڑھا اسی زبان میں پڑھنا ضروری ہے۔ تو دوستو میں نے آپ کو بتا دیا کہ نیت دل کے ارادے کا نام ہے، اس کے لیے کوئی الگ سے الفاظ بولنا فرض یا واجب نہیں ہے بلکہ مستحب ہے۔ اگر بول لیتے ہیں تو ثواب ملے گا، نہیں بولیں گے تو نماز پہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ امید ہے دوستو کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ اس کو ثواب کی نیت سے شیئر کر دیں تاکہ دوسرے لوگ بھی نمازوں کی نیت کو سیکھ سکیں۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن دبا دیں تاکہ جو بھی ویڈیو ڈالیں پہلے آپ تک پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔